नाजरीन आदाब। पाकिस्तान में हमारे आज के मेहमान हैं शेख खुर्शीद अहमद, जो मेंबर ऑफ़ लेजिस्लेटिव असम्बली है हंदवारा हल्के इंतखाब से पहली बार जीत के आए हैं 2024 के असम्बली इंतखाबात में, और ये मारूफ सियासी लीडर शेख अब्दुर्रशीद के बरादर हैं। खुर्शीद साहब, तशरीफ़ आवरी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम रशीद साहब से भी बात करना चाहते थे, लेकिन इससे पहले कि हम उनको यहाँ पे लाते मेहमान की हैसियत से, तो इन्हें वापस जाना पड़ा और वो अब जेल में हैं। अब हम आपको एक नुमाइंदा मान रहे हैं, अवामी इत्तेहाद पार्टी जो है आपकी AIP, उसके एक नुमाइंदे भी यहाँ पे हैं, और आप MLA हैं लंगेट से, जो हंदवारा एरिया में पड़ता है। तो आपसे सबसे पहले हम जानना चाहेंगे, क्योंकि आप पहली बार आए हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपका बैकग्राउंड क्या था, क्योंकि आप, हमने सुना है कि आप उस्ताद थे महकमे तालीम में, और क्यों कर आप आए सियासत में। देखिए, सबसे पहले शुक्रिया कि आपने हमें दावत दी और आपने हमें मदद किया अपने स्टूडियो में। तो लंगेट से मैं जो है इस वक्त लंगेट असम्बली सेगमेंट को रिप्रेजेंट करता हूँ, सब डिस्ट्रिक्ट हंदवारा बिल्कुल है ये। तो मेरा जो बैकग्राउंड है, जैसा कि आपने फरमाया कि स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में एज अ टीचर मैं काम करता था। 2003 में मैं अपॉइंट हुआ था, और 2024 में पार्लियामेंट इलेक्शन के बाद मैंने VRS वॉलंटियर रिटायरमेंट सिस्टम जो हमारा होता है, तो मैंने VRS दिया, और उसके बाद मैंने कंटेस्ट किया असम्बली इलेक्शंस में, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से जो है मैं कामयाब हुआ। और वजूहात जो बनी वो पार्टी और जो हमारा काडर है ख़ासकर लंगेट का, तो चूँकि हमारी पार्टी जो है अवामी इत्तेहाद पार्टी, तो इसकी बेस जो लंगेट है, तो जाहिर सी बात है लंगेट जो है, लंगेट में हमारी जो कामयाबी है वो एसेंशियल थी, ज़रूरी थी। और हमारा जो लंगेट का काडर था खुसूसन, तो उन्होंने कंपेल किया कि आपको जो है मैदान में आना पड़ेगा, क्योंकि इससे पहले इंजीनियर रशीद साहब जब जेल गए 2019 में, तो ये 5-6 साल जो है मैंने काफ़ी सफ़र किया, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन भी हुई, और साथ ही साथ जो है अगर मुझे कभी इंजीनियर रशीद साहब को मिलने जाना पड़ता था, या जब भी कोई इलेक्शन होता था, DDC इलेक्शंस हुए या लोकसभा के इलेक्शंस हुए, तो हर वक्त जो है मुझे इस चीज़ की सज़ा दी जाती थी कि आप इंजीनियर रशीद साहब के ब्रदर हैं, आप एक सियासी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। और जब भी कोई MCC मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जिस वक्त इफ़ेक्ट में आता था, तो उस वक्त मुझे अटैच किया जाता था, और मुझे जो है बार बार जो मेरी जो प्रोफेशनल ड्यूटीज़ है उनमें भी मुझे काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। तो इस वजह से कुछ जो हालात बने, ख़ासकर जो इंजीनियर रशीद साहब का जो वापस जेल जाना, जो उनको सिर्फ इंटरिम बेल मिली, उनको रेगुलर ज़मानत नहीं मिली, तो ये कुछ वजूहात हैं जिनकी वजह से मुझे मैदान में आना पड़ा। बिलाखिर आपने फ़ैसला कर लिया सियासत में आने का, उनकी मौजूदगी में, जब वो जेल में थे पिछले कई साल से। जानना चाहते हैं आपसे कि, क्योंकि इंजीनियर रशीद के बारे में, शेख अब्दुर्रशीद का पूरा नाम है मैंने बता दिया नाज़रीन को, लेकिन इंजीनियर रशीद के नाम से ही जाने जाते हैं। इनके बारे में आम तासुर यही है कि ये अब्दुल गनी लोन की पीपल्स कॉन्फ्रेंस से वाबस्ता थे कई साल, और 2008 के असम्बली इंतखाबात में ये शामिल हो गए। उनकी क़यादत जो थी, सियासी क़यादत, वो उनसे इख्तलाफ करती थी उस वक्त, लेकिन बाद में वो भी इंतखाबी सियासत में आ गए लोकसभा इलेक्शन से। लेकिन 2008 में ये अकेले थे जो ये वहाँ से आए थे। इससे पहले गुलाम मोहद्दीन सोफी जो वाबस्ता रहे थे पीपल्स कॉन्फ्रेंस के साथ, उन्होंने हल्का इंतखाब हंदवारा से 2002 का इलेक्शन लड़ा था और जीता भी था, और मिनिस्टर भी बन गए थे। अब चूँकि इंजीनियर रशीद के बारे में ये बात सब जानते हैं कि इनका पीपल्स कॉन्फ्रेंस के साथ राबिता था, क्या आपका भी राबिता था, आपके ख़ानदान का भी राबिता था, या सिर्फ वही सियासत के साथ वाबस्ता थे? देखिए, सबसे पहले मैं ये क्लियर करूं कि इंजीनियर रशीद साहब 2008 इलेक्शन में जिस वक्त उन्होंने कंटेस्ट किया, तब तक वो एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई थे। जिस तरह मैं सियासत में आने से पहले एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई था, तो उसी तरह इंजीनियर रशीद साहब भी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई थे। तो लिहाजा पीपल्स कॉन्फ्रेंस में डायरेक्टली या उनका वो किसी पोर्टफोलियो पे जो है, वो किसी ओहदे पे जो है, वहाँ पे किसी ज़िम्मेवारी पे वो फाइज नहीं थे। लेकिन फैमिली लेवल पे जो घरेलू लेवल पे जो है, जिस तरह से एफिलेशन होती है हर किसी घराने की किसी न किसी पार्टी के साथ, तो हमारी एफिलेशन थी पीपल्स कॉन्फ्रेंस के साथ।
2008 سے پہلے. لیکن اس وقت جب پیپلز کانفرنس نے ایک تیاری کی تھی کہ وہ مین اسٹریم میں آئیں گے اور وہ الیکشنز میں کنٹیسٹ کریں گے, لیکن اس کے بعد انہوں نے ایک یو ٹرن لیا, انہوں نے جو ہے اس وقت بائیکاٹ کیا اور الیکشن میں انہوں نے کنٹیسٹ نہیں کیا. لیکن رشید صاحب کو اس وقت لوگوں نے جو ہے رشید صاحب کو اس وقت مجبور کیا. انہوں نے کہا کہ نہیں, آپ آئیے, ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو جو ہے اسمبلی میں بھیجیں, آپ پڑھے لکھے ہیں, آپ دیانتدار ہیں, آپ بے باک ہیں, آپ بے باکی سے بات کرتے ہیں, تو لہٰذا یہ لوگوں کی ایک چوائس تھی اس وقت. لیکن وابستگی تھی ہمارے گھرانے کو, ہمارے گھر کو جو ہے پیپلز کانفرنس کے ساتھ وابستگی تھی, لیکن اس طرح سے نہیں جس طرح سے ایک مطلب آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ رشید صاحب خود گورنمنٹ امپلائی تھے. میں اس وقت مشکل سے میری عمر اس وقت 27-28 سال تھی, اور میں بھی خود کوئی زیادہ پولیٹیکلی ایکٹیو نہیں تھا اس وقت 2008 تک. تو رشید صاحب نے جو ہے اس وقت لوگوں کے کہنے پہ جو ہے انہوں نے کنٹیسٹ کیا. یہ جو آپ کا کپوارہ ڈسٹرکٹ ہے, یہاں پہ یہ وائلنس کا بہت زیادہ شکار رہا ہے, کیونکہ گیٹ وے آف ملیٹنسی یہ تھا, اور وہاں سے کم 3 لوگ ہماری نظر میں ہیں جو ایم ایل اے رہے تھے یا منسٹر رہے تھے اور بعد میں مارے گئے. بلکہ اس سے بھی زیادہ عبدالغنی لون جو ہندوارہ کے ایم ایل اے رہے تھے, اور اس سے پہلے کانگریس کے دور میں وہ منسٹر بھی رہے تھے. ہندوارہ سے ہی غلام رسول ملک, حالانکہ وہ جو آرمی نے بی ایس ایف نے فائرنگ کی تھی 25 جنوری 1990 کو, جب وہاں پہ ایک مظاہرہ چل رہا تھا گاؤں کے دلسانحے کے اوپر, تو وہاں پہ اس پہ وہ مارے گئے تھے. میرے خیال سے 10-12 لوگ 14 لوگ اس اعداد شمار کے مطابق جو ہیومن رائٹس کمیشن کے پاس ہے, لیکن باقی جو اعداد شمار ہمارے پاس ہیں اس کے مطابق 21 لوگ اس میں مارے گئے تھے, انکلوڈنگ ایم ایل سی غلام رسول ملک. اسی طرح سے مشتاق احمد لون جو لولاب سے منتخب ہو کے آئے تھے, اس سے پہلے کپوارہ سے بھی 1987 کے الیکشن میں وہ آئے تھے, منتخب ہو گئے تھے. پھر وہ منسٹر بھی تھے, جس وقت وہ 96 سے 2002 تک منسٹر آف اسٹیٹ ہوم, منسٹر آف اسٹیٹ لا وہ رہے تھے, اور وہ بھی انتخابی مہم کے دوران ہی مارے گئے. عبدالاحد کار آپ کے حلقہ انتخاب لنگیٹ کے جو 96 الیکشن جیتے تھے, 98 میں ایک دن وہ صبح سیر کو وہاں پہ جا رہے تھے تو ان کو بھی گولی ماری گئی, تو وہ بھی وہاں پہ مارے گئے. اس طرح سے کئی ایسے لوگ جو وہاں پہ قانون ساز اسمبلی یا کونسل کے ممبر تھے وہ مارے گئے. تو اس میں آپ لوگ کود پڑے, انجینئر رشید آپ کے بھائی, اور آپ بعد میں آپ بھی. چیلنجز کیا ہیں اس کا؟ آپ کو لگا کہ ایک سیپریٹسٹ سینٹیمنٹ کو کیش کر کے ہم آگے جا سکتے ہیں, یا آپ کو یہ لگا کہ نہیں ہمیں وائلنس کا مقابلہ کر کے اس میں آنا چاہیے؟ دیکھیے, چیلنجز جو ہیں چیلنجز ہر وقت ہوتے ہیں. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ نہ صرف 2008 تک بلکہ 2008 کے بعد بھی اس وقت بھی یہاں پہ ایجیٹیشن جو ہے شروع ہو گئی, اس وقت بھی جو ہے حالات خراب ہوئے, 2016 میں خراب ہوئے, یا ایون 2012 میں بھی. 2008 سے لے کے 2018 تک, جب تک انجینئر رشید صاحب نے 2 مرتبہ لنگیٹ کو ریپرزنٹ کیا, اس وقت بھی حالات صحیح نہیں تھے. ہماری کانسٹیچوئنسی کے اندر جو ہے کئی سارے انکاؤنٹرز ہوئے. تو ہمارا جو ہے انجینئر رشید صاحب کا جو ہے ان کا تھاٹ اور ان کی آئیڈیالوجی تو یہی ہے کہ اگر کسی بھی مسئلے کو ہمیں حل کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں پولیٹیکلی فائٹ کرنا پڑے گا. وائلنس جو ہے, تشدد جو ہے کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو جو ہے ایک مطلب آن ریکارڈ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ جس وقت 2010 میں جس وقت یہاں انٹرلوکیٹرز آئے, تو ہماری کانسٹیچوئنسی کے اندر بٹگنڈ ایک جگہ ہے, تو اس کی رپورٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت انہوں نے اپروکسیمیٹلی 3000 یوتھ کو جو ہے اس وقت انہوں نے اوتھ دلوایا, اور ان سے کہا کہ اگر آپ کو کوئی بھی بات کرنی ہوگی, اگر آپ کے کوئی بھی مسائل سیاسی مسائل ہیں تو وہ آپ مجھے کہیے, یا آپ پولیٹیکلی ان کو جو ہے حل کرنے کی کوشش کیجیے, باقی وائلنس کا ساتھ مت دے دیجیے. اور انہوں نے اس وقت جو ہے ان سے وعدہ لیا, ان سے عہد لیا کہ ہم وائلنس نہیں کریں گے. تو بالکل یہ انجینئر رشید صاحب کی آئیڈیالوجی شروع سے ہی یہی ہے کہ اپنے قلم کے ذریعے یا سیاسی ایوانوں میں آ کے یا پولیٹیکلی جو ہے ہم اپنی بات رکھیں, نہ کہ وائلنس کے ذریعے. اور وہی ہمارا بھی منشور ہے, بالکل ہماری پارٹی کا بھی منشور ہے, اور میرا ذاتی منشور بھی یہی ہے کہ اگر کسی بھی مسئلے کا حل ہمیں نکالنا ہے تو وہ ہم پولیٹیکلی نکالیں, نہ کہ وائلنس کے ذریعے. گزشتہ 25-26 سال سے ایک وائڈلی
स्प्रेड एक इम्प्रेशन कम से कम वादी कश्मीर में ये है कि दिल्ली में बैठे हुए कुछ लोग अपने अपने पसंद के मुताबिक या अपने अपने मफाद के मुताबिक लोगों को यहाँ पे लाइसेंस देते हैं, उनको कहते हैं कि जाओ आप इंडिया के ख़िलाफ़ बोलो, मुल्क के ख़िलाफ़ बोलो, आपको कुछ नहीं करेगा, आप प्लेबिसाइट की बातें करो वगैरह। कई लोगों का ये ख्याल है कि इंजीनियर रशीद का जो पॉपुलर स्लोगन था प्लेबिसाइट वाला, ये रायशुमारी की बातें करते थे और आपके पास होंगे उनके वो स्लोगन्स, तो वो भी इसी परमिशन का एक हिस्सा थे। हालांकि कई साल उसके बाद में उन्होंने बंद कर दिए, ये 2 बार मुंतखब होकर भी आए, 10 साल मेंबर ऑफ़ लेजिस्लेटिव असेंबली भी रहे, लेकिन इसके बावजूद भी ये कभी कभी इस किस्म की बातें करते थे। क्या आपको लग रहा है कि वो इस किस्म का स्लोगन लगाना और कश्मीर के नौजवानों को जज्बाती तौर पर इसके साथ सेपरेटिस्ट मूवमेंट के साथ इन्वॉल्व करना एक गलती थी या नहीं थी? देखिए, सबसे पहले सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स के साथ इंजीनियर रशीद साहब ने जो है लोगों को कभी जो है उनको उसके साथ एफिलेट नहीं करवाया। अगर वो सेपरेटिस्ट मूवमेंट के साथ उनको एफिलेट करवाते तो वो मेन स्ट्रीम में खुद ना होते और लोगों को वोट करने के लिए जो है उनको दावत नहीं देते। आपने देखा होगा, जहाँ तक जो आपने बात कही कि दिल्ली में बैठे कुछ लोग जो है ऐसा तासुर है यहाँ हमारी जम्मू कश्मीर में या मुल्क भर में कि दिल्ली में बैठे कुछ लोग जो हैं वो लाइसेंस देते हैं या वो फ्रीडम देते हैं कि आप इस किस्म की बात कीजिए, तो मुझे नहीं लगता है मे बी किसी पार्टी में ऐसा हो, लेकिन हमारी पार्टी में या इंजीनियर रशीद साहब के साथ ऐसा नहीं था। अगर ऐसा होता तो उनको अरेस्ट नहीं किया जाता। अगर ऐसा होता तो आप खुद देख सकते हैं कि बहुत सारे जो है बड़े बड़े सेपरेटिस्ट लीडर जो है वो बाहर हैं इस वक्त, उनके ऊपर केसेस नहीं हैं। अगर ऐसा होता तो इंजीनियर रशीद साहब जेल में क्यों होते? तो सबसे पहले इस चीज़ का यही जवाब है। लेकिन जहाँ तक जो आपने बात कही कि नौजवानों को सेपरेटिज़म की तरफ जो है धकेलना, तो मुझे लगता है ये एक अपोनेंट्स की तरफ से सियासी जो हरीफ हैं हमारे, जिनको इनसिक्योरिटी थी इंजीनियर रशीद साहब की जो ग्रोइंग जो उनकी पब्लिक में जो उनकी पॉपुलैरिटी है जो ग्रो हो रही थी और जो उनका ग्रोइंग जो पॉलिटिकल फील्ड है, उसकी वजह से लोगों में खासकर जो ट्रेडिशनल कुछ पार्टियां हैं उनमें जो है इनसिक्योरिटी थी। इस वजह से वो इस किस्म का जो नैरेटिव चला रहे थे यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं कि अगर ऐसा होता तो वो नौजवानों को 2010 में इंटरलॉक्यूटर्स के सामने नहीं लाते और उनको ओथ दिलाते। अगर ऐसा होता तो वो डाउन टाउन या बारामूला जो ओल्ड टाउन है या सोपोर जो है या पलहालन जो है वो वहाँ जाके जो है 2019 के इलेक्शन में, चलिए 2019 5 अगस्त के बाद क्या हुआ वो हालात थोड़े से डिफरेंट है, लेकिन 2005 से पहले की बात अगर हम करें, जिस वक्त 2019 के इलेक्शन हुए, तो 2019 के इलेक्शनों में भी जो है वो हर जगह गए, वो उन जगहों पे भी गए, उन एरियाज़ में भी गए जो काफ़ी जो है जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट या एंटी जो मेन स्ट्रीम जो एरियाज़ थे वो वहाँ जाके जो है वहाँ पे प्रोपेगेट करते थे, वहाँ पे लोगों को समझाते थे कि आप मेन स्ट्रीम में आइए, अपने वोट का जो है आप इस्तेमाल करके जो है अपनी सियासी बात जो है वो आप सामने रखिए। मुझे लगता है कि ये एक नैरेटिव चलाने की कोशिश थी और किसी हद तक काफ़ी हद तक कामयाब भी हुए वो लोग, इंजीनियर रशीद साहब को जेल भिजवा के, उनका यही मकसद था। लेकिन खैर वक्त जो है कभी कभार जो है आपके साथ नहीं होता है, लेकिन अल्टीमेटली सच्चाई की जीत होती है। जी ये जो रायशुमारी वाला नारा है ना, पहले से एक ज़माने में था, बाद में दफन हो गया। इंक्लूडिंग नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भी दस्तबरदार हो गए, नेशनल कॉन्फ्रेंस भी। इससे कई लोग अगर इस किस्म का नारा यहाँ पे लगा देते ना इन सालों में भी, तो उनके खिलाफ़ कार्रवाई हो जाती, उनको जेलों में भर देते थे। लेकिन इंजीनियर साहब ये
15 अगस्त को भी वहाँ पे श्रीनगर के स्ट्रीट्स में निकलते थे और रायशुमारी वाला नारा लगाते थे। श्रीनगर के MLA's हॉस्टल में 2015 में उन्होंने वो बीफ पार्टी का आयोजन के इंतज़ाम किया और वहाँ पे लोगों को मदऊ भी किया। इसको लेकर के कंट्रोवर्सी भी छिड़ गई। कई लोगों ने कहा कि इस्लाम में ये जायज़ है, लेकिन ये दिल आज़ारी जायज़ नहीं है, क्योंकि इससे एक ख़ास मज़हब की दिल आज़ारी हो जाती है जब हम ये कहते हैं कि हम खुले आम और ये मतलब इस तरीके से सेलिब्रेट करके बीफ खाते हैं। इस पर काफ़ी तनकीद हुई, हालांकि इनके ऊपर बाद में हमला भी हुआ, एक बार दिल्ली में और एक बार रियासती असम्बली में भी BJP के लोगों ने इन पर इस चीज़ के ऊपर हमला किया। क्या आप लग रहे हैं कुछ करेक्शंस करने की ज़रूरत है इस पॉलिटिक्स में? देखिए, सबसे पहले जो आपने रायशुमारी की बात की, तो आप देख सकते हैं कि जिस वक्त भी इंजीनियर रशीद साहब ये बात करते थे तो वो एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो इसका है, जो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर ने जो है ये वादा किया था उस वक्त, तो ऐसा नहीं है कि वो हवा में कोई बात कर रहे थे। तो UN रेजोल्यूशंस हैं बाज़ाब्ता, तो उस बैकग्राउंड में वो बात करते थे। लेकिन जहाँ तक जो आपने बीफ पार्टी की बात की, तो मुझे लगता है कि आप खुद देख सकते हैं कि एक ही तरफ जो है, आप एक ही एंगल से इसको ना देखें। आप हमारे जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स हैं उसको कैसे हर्ट किया जाता है अलग अलग जगहों पे, अलग अलग मुकामों पे, चाहे मुल्क के अंदर या हमारी रियासत के अंदर। उस वक्त बीफ पे पाबंदी का ऑर्डर हाई कोर्ट से आया था, वो किसी पॉलिटिकल सरकार की तरफ से नहीं आया था। पॉलिटिकल सरकार की तरफ से नहीं आ गया था, लेकिन उन्होंने जो है उस वक्त आप 2018 या 17 की बात करें, 2015 की मैं बात 2015 की नहीं, हाई कोर्ट की तरफ से उस वक्त कोई ऑर्डर नहीं आया था। मुझे लगता है कि आप मुझे करेक्ट कर सकते हैं, उस वक्त हाई कोर्ट की तरफ से डायरेक्ट उस वक्त कोई ऑर्डर नहीं आया था जो बीफ की बैन के हवाले से। एक प्रोटेस्ट के तौर पे वो उन्होंने एज अ प्रोटेस्ट उन्होंने कहा, और उन्होंने जो उस वक्त जो बढ़ती हुई जो एक शुरुआत हुई थी, जो मौजूदा सरकार है, जो आप देख सकते हैं कि जिस तरह से माइनॉरिटीज़ को यहाँ टारगेट किया जा रहा है, तो उनको एक उस वक्त उनको एक अंडरस्टैंडिंग थी और उनको एक नज़र थी कि आने वाला वक्त जो है वो हमारे लिए सख्त आने वाला है। और इस वजह से जो है एज अ मार्क ऑफ प्रोटेस्ट वो उस वक्त चाहते थे कि हमारी जो रिलीजियस, जो हमारी जो फ्रीडम है, या जो हमारी जो रिलीजियस जो हमारी जो ड्यूटीज़ हैं उनको कर्ब ना किया जाए। इस वजह से जो है उन्होंने उस वक्त, और बाकी उन्होंने जो है वो बीफ पार्टी उन्होंने बंद कमरे में अलग हॉस्टल में आके जो है उन्होंने वो उस वक्त ऑर्गेनाइज़ की। उन्होंने किसी पब्लिक प्लेस पे उन्होंने ये बीफ पार्टी नहीं की। अगर किसी स्टेट के अंदर या किसी जगह अगर शराब के ऊपर पाबंदी है, लेकिन आप देख सकते हैं कि होटलों के अंदर या प्राइवेट पार्टीज़ में जो है लोग सर्व करते हैं या लोग कंज्यूम करते हैं। तो इसी तरह से अगर उन्होंने पार्टी उस वक्त ऑर्गेनाइज़ की, लेकिन उन्होंने एक प्राइवेट जगह पे वो जो है ऑर्गेनाइज़ की, ना कि किसी पब्लिक प्लेस पे कहीं बाहर आके। उन्होंने किसी पब्लिक प्लेस पे, किसी मैदान के अंदर या किसी पब्लिक प्लेस के अंदर जो है वो बीफ पार्टी उस वक्त ऑर्गेनाइज़ नहीं की। ये जो 2024 का असेंबली इलेक्शन हुआ, इससे पहले लोकसभा का इलेक्शन हुआ। लोकसभा के इलेक्शन में इंजीनियर रशीद ने फॉर्म भर दिया और उन्हीं दिनों में उसके बाद आपने रिज़ाइन कर लिया सरकारी मुलाजमत से और आप इसमें आ गए। तो दोनों चीज़ों के बारे में लोग जो आपके मुखालिफिन हैं वो कहते हैं कि इंजीनियर रशीद को इनको फैसिलिटेट किया गया, इनको जेल में रखा गया ताकि एक जज्बाती यहाँ पे एक कैफियत पैदा हो जाए, कश्मीर में एक सेपरेटिस्ट सेंटिमेंट को कैश करके इनको जताया जाए। और बुनियादी मकसद चीफ मिनिस्टर जो अब है उमर अब्दुल्ला, उनको हराना था उस वक्त। हालांकि इसमें दोनों हार गए, जो इनके मेन हरीफ थे उमर अब्दुल्ला और सजाद लोन, वो दोनों, उमर अब्दुल्ला 2 लाख वोट से, सजाद लोन 3 लाख वोट से हार गए इसमें। तो आपके इलेक्शन के बारे में कह रहे हैं कि ये 24 घंटे के अंदर मतलब इतनी जल्दी से इनका रेजिग्नेशन मंजूर नहीं होता है, तो उनको फैसिलिटेट किया गया। इंजीनियर रशीद साहब को जिस वक्त उन्होंने फॉर्म भरा तो जेल में ही उसको वहाँ पे हलफ दिलाया गया। ये सारा आखिरी दिन 24 घंटे के अंदर जंगी बुनियादों पे मतलब इसको फैसिलिटेशन आमतौर पे कहते हैं, इस तरह से हुआ। क्या इसमें कोई हकीकत है? मुझे आप बताइए, सबसे पहले क्या इन लोगों ने ही ठेका लिया हुआ है कि ये इलेक्शन कंटेस्ट कर सकते हैं? मुझे आप बताइए, जब भी कोई नई पार्टी यहाँ पे आती है, जब भी कोई नया कैंडिडेट आता है, किसी को एजेंट का नाम दे के, किसी को फैसिलिटेशन का नाम दे के जो है ये लोग
ऐसा समझते हैं कि जैसे इनका ही कॉपी राइट है यहाँ मेन स्ट्रीम सियासत के ऊपर। जहाँ तक जो आपने पहले इंजीनियर रशीद साहब की बात कही कि इंजीनियर रशीद साहब ने जब कंटेस्ट किया तो वो जेल में थे, मुझे बताइए क्या रातों रात वो जेल गए? 2019 से वो जेल में थे और 2024 में इलेक्शन हुआ, 5 साल। मुझे तो लगता है कि जो लोग ये बातें कर रहे हैं तो उनको तो शर्म आनी चाहिए। और ये अफसोस ये है कि ये वही लोग बातें कर रहे हैं जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स की बात यहाँ करते हैं, जो यहाँ नौजवानों की रिहाई की बात करते हैं। वही लोग अगर एक सबसे बड़े इस वक्त जम्मू कश्मीर के मतलब एक कदावर लीडर इंजीनियर रशीद साहब हैं, जिन्होंने मतलब बड़े बड़े लीडरों को यहाँ पे हराया, एक हिस्टोरिक मैंडेट से वो जीत गए, 2 बार असेंबली मेंबर रहे हैं, एक पार्टी को हेड करते हैं। लेकिन अगर ये सियासी लोग इस किस्म की एलिगेशंस लगाएंगी तो मुझे लगता है कि ये एक जवाब है हमारी आवाम के लिए कि ये आम लोगों के लिए क्या करेंगे। और जहाँ तक जो आपने कहा कि मेरा फॉर्म भरना, तो इन लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए मैं ये बताऊं कि कोई भी सरकारी मुलाजिम जो है, अगर मैं अपनी बात करूं तो जहाँ तक जो मैंने कानून पढ़ा और जहाँ तक जब मैंने स्टडी किया इस चीज़ को, तो किसी भी सरकारी मुलाजिम को अगर वो VRS लेता है, वॉलंटरी रिटायरमेंट सिस्टम के तहत जो है, अगर वो नौकरी से सुबुकदोश होना चाहता है तो उसको 3 महीने पहले जो है उसको अप्लाई करना पड़ता है, उसको डिपार्टमेंट को 90 डेज़ प्रायर नोटिफाई करना होता है। तो मैंने 1 जून ही डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन को नोटिफाई किया था। उसके बाद ZDO जोन ऑफिस से लेके वो CO's ऑफिस जाता है, CO's ऑफिस के बाद वो डायरेक्टरेट जाता है, डायरेक्टरेट के बाद वो सेक्रेटरेट जाता है। तो ये एक लंबा प्रोसेस है जो कि कम से कम 2-2.5 महीने का वक्त लगता है इसमें। तो मैंने 1 जून को ही जो है मैंने VRS के लिए अप्लाई किया था, 3 महीने पहले ही बाज़ाब्ता उसके नंबर डेट मेरे पास हैं। तो मुझे लगता है कि ये मतलब ये इन लोगों का वही पुराना ट्रेंड है कि यहाँ जो है कुछ गिने चुने लोग ही जो है वो सियासत में रहें। अब अगर हमारी पार्टी है, ठीक है, मैं भी एक पॉलिटिकल सियासी फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं एक पार्लियामेंट मेंबर का ब्रदर हूँ, मुझे लोगों ने मैंडेट दिया, मुझे MLA बनाया। लेकिन कल को अगर कोई आम शख्स, कोई फर्स्ट टाइमर अगर सियासत में आना चाहता है तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम उनको एजेंसीज़ का नाम दें, हम उनको अलग अलग ताने दें। हालांकि हत्ता कि आप देख सकते हैं कि लंगेट में जो है हमें ठीक ठाक तरीके से जो है हराने की कोशिश की गई। जिस तरह से बाहर से आके लोगों को जो है उनको फार्म भरवाया, जिस तरह से 2019 से 2024 तक जो चहेते लोग थे कुछ सेंटर के यहाँ इस्टेब्लिशमेंट के, जिनको काफ़ी सारा बड़ा CM लेवल का प्रोटोकॉल दिया गया था, वो भी लंगेट से कंटेस्ट कर रहे थे। लेकिन मैंने कभी ये सवाल नहीं उठाया कि ये एजेंसीज़ के लोग हैं, इनको जो है बैक है एजेंसीज़ का। मैंने कभी ये नहीं कहा। किसी को बैक हो ना हो, अल्टीमेटली ये वोटर को डिसाइड करना होता है। आप लोगों के पास जाइए, आप उनकी बात, अपनी बात उनके सामने रखिए। अगर वो आपको इलेक्ट करते हैं, अगर वो आपकी बात मानते हैं, तो इसमें किसी एजेंसी का या किसी दूसरे लोगों का क्या रोल फिर बनता है। जिस तरह से इंजीनियर रशीद साहब, उन्होंने जेल से ही फॉर्म भरा, लोगों ने उनको एक्सेप्ट किया, और बाकी जो चहेते और जो फेवरेट लोग थे सेंटर के, जो उस वक्त लोकसभा में कंटेस्ट कर रहे थे, तो उन्होंने हारा और बुरी तरीके से हारा। इसी तरह से हमारे CM साहब जो हैं, ऑनरेबल CM साहब जो इस वक्त हैं, तो वो भी कंटेस्ट कर रहे थे। उनका एक काफ़ी बड़ा नेटवर्क था, बड़ा कार्डर था। आप देख सकते हैं कि उन 18 कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में असेंबली सेगमेंट्स में जिनके ऊपर मुश्तमिल है बारामूला पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी, उनमें से इस वक्त उन्होंने 13-14 जो मेंबर्स हैं, उनके असेंबली मेंबर्स जो है वो जीत के आए। लेकिन उसके बावजूद भी लोगों ने उस वक्त इंजीनियर रशीद साहब को जो है प्रेफर किया। तो ये इन लोगों की तरफ से एक प्रोपेगेंडा है, यही नेगेटिव सियासत है। मुझे लगता है कि ये एक मेन वजह है जिसकी वजह से मैं सियासत में आया हूँ, कि इस नैरेटिव को आप ख़त्म कीजिए यहाँ की सियासत से। अगर कल को एक आप जैसा एक रेप्यूटेड जर्नलिस्ट चाहे कि मैं सियासत में आऊँ, तो लोगों को क्या आपत्ति होनी चाहिए इसमें। कोई बिजनेसमैन चाहता है कि मैं आऊँ, तो लोगों को इसमें कोई ऑब्जेक्शन, स्पेशली जो सियासी पार्टीज़ हैं, उनको इसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं होनी चाहिए।
لوک سبھا الیکشن 2024 کی بات جب ہم کرتے ہیں، میں نے سوال آپ سے پوچھا تھا کہ یہ بات صحیح ہے کہ انجینئر رشید صاحب کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا آخری 24 گھنٹے میں ان کا فارم اور اس کا حلف نامہ وغیرہ، وہ اس کو جیل کے وغیرہ نے اس میں مدد کی؟ میں نے جناب اگر فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا، یہی تو المیہ ہے، یہی تو افسوس ہے۔ حقیقت کیا ہے؟ میں حقیقت بتاؤں گا، 20 اپریل کو میں یہاں سے دلی کے لیے روانہ ہوا۔ فیسیلیٹیشن اس حد تک تھی کہ جب میں اپنے زڑیوں کے پاس گیا، اس وقت چونکہ ہماری پارٹی نے ایک فیصلہ لیا تھا کہ ہم الیکشن میں کنٹیسٹ کریں گے، لیکن آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ پارٹی کے پاس اتنے فائنینشیل ریسورسز نہیں تھے کہ ہم ایک اپنی ٹیم کو وہاں دلی بھیجتے۔ وہ وہاں پہ جو ہے کورٹ میں جو ہے عرضی لگا کے پھر وکیل کو جو ہے ہائر کر کے جو ہے ہماری پارٹی انجینئر رشید صاحب کا فارم بھرواتی۔ جس طرح سے 2024 لوک سبھا الیکشن سے پہلے 5 سال تک جس طرح سے ہماری فیملی، خصوصاً میں جس طرح سے انجینئر رشید صاحب کے ساتھ ان ٹچ تھا، زیادہ تر میں ہی گیا وہاں 5 سالوں میں۔ کبھی بھی ہمارے پیرنٹس وہاں نہیں گئے، ان کی مسز کبھی نہیں گئی، ان کے بچے بھی ایون 2024 کا جو پارلیمنٹ الیکشن ہوا اس سے پہلے ان کے بچے بھی نہیں گئے تھے۔ ایک بار صرف جو ہے ان کا چھوٹا بیٹا گیا تھا، ادروائز میں ہی سارا کچھ دیکھتا تھا۔ تو فیسیلیٹیشن اس حد تک تھی کہ جب میں نے اپنے زڑیوں صاحب کو اپلیکیشن دی کہ مجھے لیو چاہیے 7 دنوں کے لیے، انہوں نے مارک کی، لیکن جب وہ اس کو اس وقت کنفرم کرنے لگے تو کسی نے ان کو کہا کہ ان کو دلی جانا ہے۔ انہوں نے وہ اپلیکیشن واپس لے لی اور انہوں نے کہا کہ مہربانی کر کے آپ پورٹل پہ جو ہے آپ کیجول لیو، ڈیلی کیجول لیو اپلائی کیجئے، میں آپ کو جو ہے میں آپ کو لیو نہیں دے سکتا ہوں۔ سٹیشن پرمیشن نہیں دیا مجھے اس وقت میرے جو ڈی ڈی او تھے۔ اس کے بعد میں نے ڈیلی بیسس جو ہماری جو کیجول لیو ہوتی ہے تو وہی اویل کر کے میں 5 دن دلی پہنچا۔ دلی میں پہنچ کے ہم نے کورٹ میں اپلیکیشن لگوائی، اور کورٹ میں اپلیکیشن لگوانے کے بعد باضابطہ وہاں کورٹ سے آرڈر آیا کہ آپ جو ہے آپ کو ہم الاؤ کرتے ہیں، لیکن سبجیکٹ ٹو کنڈیشنز۔ اس میں کنڈیشن ایک یہ بھی تھی جو اوتھ والی آپ نے کنڈیشن بتائی، تو اس میں جو ہے باضابطہ میں نے جو ہے اپنے وکیل کے ساتھ اور جو ہمارے یہاں ایک اور لیگل ایکسپرٹ تھے جو ہمارے چیف ایجنٹ بھی تھے، ان کے ساتھ مشورہ کر کے پھر ہم وہاں راتوں رات یہاں آ گئے اور ہم نے یہاں فارم سبمٹ کیا۔ اس کے بعد بائی پوسٹ ہم نے ان کا جو اوتھ ڈکلیریشن تھا وہ ہم نے بھیج دیا، اور پھر یہاں سے انہوں نے وہ واپس دوبارہ دلی بھیجا۔ دلی میں سپرنٹنڈنٹ کی موجودگی میں جو ہے اوتھ انجینئر رشید صاحب نے لیا۔ یہ باضابطہ ایک قانون ہے کہ اگر کوئی شخص ملک کے باہر ہے کسی وجہ سے، یا اگر کوئی ہسپتال میں ہے یا اگر کوئی جیل میں ہے، تو اس کے لیے قانون یہ ہے کہ بیمار شخص جو ہے وہ میڈیکل سپرنٹنڈنٹ کی موجودگی میں اوتھ لے سکتا ہے، وہ اٹیسٹ کر سکتا ہے۔ اگر کوئی ملک کے باہر ہے کسی وجہ سے تو وہاں پہ جو ہے وہاں پہ ایمبیسی جو ہے وہاں پہ ہائی کمیشن وہ وہاں پہ جو ہے اوتھ اس کو دلوا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر کوئی جیل میں ہے تو وہاں پہ جیل سپرنٹنڈنٹ جو ہے وہ ایتھورائز ہوتے ہیں۔ یہ قاعدہ ہے، یہ ایک قاعدہ ہے، ایک قانون ہے، یہ آپ سرچ کر سکتے ہیں یا آپ نکال سکتے ہیں، نیٹ سے نکال سکتے ہیں یا ECI کی ویب سائٹ سے نکال سکتے ہیں۔ تو باضابطہ ہم نے اسی چیز کو فالو کر کے جو ہے میں یہاں پہ آیا، میں نے فارم لایا اور ہم نے فارم سبمٹ کیا۔ اس کے بعد کافی کوشش ہوئی یہاں پہ، جو ان کے فیوریٹ لوگ تھے تو انہوں نے کافی کوشش کی تھی کہ انجینئر رشید صاحب کا فارم جو ہے یہ ریجیکٹ ہو۔ کن کے فیوریٹ لوگ؟ جو دلی کے فیوریٹ تھے، بی جے پی کے فیوریٹ لوگ جو تھے، جو یہاں پہ کنٹیسٹ کر رہے تھے، جن کو یہاں پہ انہوں نے فنڈ کیا، جن کو یہاں پہ اسسٹ کیا، جن کے لیے پارٹیاں اور بڑے جو یہاں پہ جو سیاسی شخصیات تھی ان کے ساتھ اس وقت ان کو جو ہے جوائن کروایا اور ان کو سپورٹ کروایا، وہ تو آیا ہے، وہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس وقت انہوں نے کافی کوشش کی۔ اس میں 2 پہلو ہے، جو ہمارا انجینئر رشید صاحب کا فارم سٹینڈ رہنا، اس میں 2 پہلو ہے۔ ایک یہ کہ کہیں نہ کہیں ان کو انڈرسٹینڈنگ تھی کہ شاید انجینئر رشید صاحب کے کنٹیسٹ کرنے سے جو ہے بی جے پی کے فیوریٹ کینڈیڈیٹ کو فائدہ ہوگا، سب سے بڑی بات یہی تھی۔ ٹھیک ہے سر۔ اور دوسرا یہ کہ ہم نے اس وقت پولیٹیکلی ہم نے بھی اپنی طرف سے، چونکہ ہم بھی اب سیاست میں ہیں، ہماری پارٹی نے بھی اس وقت ایک ایسا ماحول بنایا کہ اگر آپ نے ہمیں کنٹیسٹ نہیں کرنے دیا تو ہم کورٹ جائیں گے، ہم سٹے نکالیں گے، یا ہم قانونی طور جو ہے آپ کو جواب دہ بنائیں گے، ہم ECI جا کے آپ کو جواب دہ بنائیں گے۔ تو ٹیکنیکلی اس وقت ہمیں کامیابی ملی، جس طرح سے ہمیں اس وقت جو ہے اپنے کیس کو پلیڈ کرنا تھا وہ ہم نے کیا، اور آخر پہ جو ہے ہمارا فارم سٹینڈ رہا۔ لیکن اس کے بعد اگر دلی کو ہمیں اسسٹ کرنا ہوتا،
میں ایک اور پوائنٹ اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. ہمارا جو سمبل ہوا کرتا تھا انجینئر رشید صاحب کا, جو جس پہ وہ 2 بار چن کے آئے, وہ تھا گیس سلنڈر. لیکن ایک کینڈیڈیٹ نے سیریل فرسٹ پہ جو ہے انہوں نے بھی, چونکہ ہم انریکگنائزڈ انرجسٹرڈ پارٹی تھی, ایز انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ انجینئر رشید صاحب کنٹیسٹ کر رہے تھے, ہم نے پریارٹی فرسٹ جو ہے سمبل رکھا تھا وہی گیس سلنڈر, پریارٹی سیکنڈ ہم نے رکھا تھا پریشر کوکر. ہمارے ساتھ جو دوسرے ایک کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے کچھ 10-12 ہزار ووٹ اس کے بعد دیے, ان کا بھی پریارٹی فرسٹ تھا گیس سلنڈر. ہم نے کافی منت کی آر او کو, اس کینڈیڈیٹ نے اس وقت کہا, ہماری اس کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی, ہم نے ان سے کہا کہ آپ کا جو ہے کچھ ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ آپ ریس میں نہیں ہیں, آپ مہربانی کیجئے, آپ جو ہے ہمیں اسسٹ کیجئے, ہمیں فیسلٹیٹ کیجئے, آپ ہمیں ہیلپ کیجئے تاکہ ہمارا جو سمبل ہے گیس سلنڈر وہ ہمیں ملے, وہ ہمیں الاٹ ہو. تو اس نے کہا کہ میں آپ کو ایک ایفیڈیوٹ لکھ کے دے دوں گا, میں ایفیڈیوٹ لکھ کے دے دوں گا کہ مجھے آپ سیریل نمبر سیکنڈ جو ہے مجھے آپ وہی الاٹ کیجئے جو اس کا سیریل نمبر سیکنڈ تھا سمبل. تو اس نے کہا میں ایفیڈیوٹ لکھ کے دے دوں گا. ہم آر او صاحب کے پاس گئے, آر او صاحب نے کہا بالکل قطعی طور میں ایسا نہیں کر سکتا ہوں, اس کے لیے پروسیجر ہے کہ دونوں جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کی جو سیریل نمبر فرسٹ کے جو پریارٹی فرسٹ کے جو سمبلز ہیں وہ تھرو ڈراز جو ہے وہ ڈرا کے طور جو ہے سلیکٹ ہوگا وہاں پہ. تو جب ڈرا میں وہ اس وقت ڈالے گئے تو وہاں سے جو ہے گیس سلنڈر سیریل فرسٹ جو ہے وہ اس دوسرے کینڈیڈیٹ کو ملا, آپ کو ہمیں پریشر کوکر ملا. اگر سسٹم کو اسٹیبلشمنٹ کو ہمیں اسسٹ کرنا ہوتا, مجھے تو لیو تک نہیں دی گئی, اگر ہمیں اسسٹ کرنا ہوتا تو ہمیں ہمارا فیوریٹ سمبل ملتا. تو یہ اس کے بعد کیا کیا کوشش نہیں کی گئی. مجھے جو ہے اٹیچ کیا گیا جب ہمارا فارم سٹینڈ رہا, جب انہوں نے سنا کہ اس طرح سے میں نے جو ہے انجینئر رشید صاحب کا فارم کیجول لیو اویل کر کے میں نے بھروایا, تو ان کو لگا کہ کہیں نہ کہیں میں ایک سیاسی فیملی سے تعلق رکھتا تھا اور مجھے تھوڑی بہت پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ تھی, اور ان لوگوں نے, یہ اتنے ظالم لوگ ہیں جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسسٹ کیا گیا, انہوں نے مجھے اس وقت اٹیچ کروایا, مجھے سی اوز آفس کے اندر رکھا, ایک باضابطہ جس طرح سے انجینئر رشید صاحب کو تہاڑ جیل کی سیل کے اندر رکھا گیا, اسی طرح مجھے یہاں سیل کے اندر رکھا گیا. اور سب سے امپورٹنٹ بات, اگر اسسٹ کرنا ہوتا کورٹ آرڈر کے باوجود کہ آپ انجینئر رشید صاحب کو جو ہے ان کی جو ڈیلی جو ویڈیو ملاقات اور جو ان کی جو فون کال ہے 5 منٹ جو بات ہوتی ہے, وہ کورٹ نے آرڈر دیا کہ یہ آپ ریسٹور کیجئے, لیکن اس وقت اتھارٹیز نے انجینئر رشید صاحب کے ساتھ اتنا زیادہ ٹارچر کیا, اتنی زیادتی کی, اور جو ان کی جو بیسک ایک انمیٹ کو, ایک قیدی کو جو اس کے جو حقوق ہوتے ہیں ایک عام قیدی کو, ان سے بھی اسے محروم کیا گیا. انہیں اس وقت بند ایک مطلب پاگلوں کی سیل میں رکھا گیا, کرمنلز کی سیل میں رکھا گیا. فون جو فیسلٹی ہوتی ہے تہاڑ جیل مینول جو ہے اس کے تحت 5 منٹ کا جو ہے 5 منٹ کی فون فیسلٹی ہوتی ہے ہر قیدی کو, اس کو جو ہے اس کو کینسل کیا گیا. جو ویڈیو ملاقات ہوتی ہے 10 منٹ کی ہفتے میں 1 بار یا 2 بار جو ہوتی ہے, یا لیگل ملاقات, وہ تک وڈرا کی گئی. تو یہ فیسلٹیشن تھی انجینئر رشید صاحب کے لیے. میں تو کہتا ہوں جو بھی جیل سے لے کے کپواڑہ تک, جیل سے لے کے لنگیٹ تک جو بھی زیادتی مرکزی سرکار اس وقت کر سکتی تھی وہ انہوں نے ہمارے اوپر کی اس وقت.
आपके सियासी मुखालफिन जब हमसे बात करते थे लोकसभा इलेक्शन के दौरान, वो दो चीज़ें, दो इल्ज़ामात वो लगाते थे। एक ये कि जो इनके साहिबजादे हैं इनको हमसे कहीं ज़्यादा सिक्योरिटी मिलती है और जहाँ जहाँ जाते हैं SHO वगैरह सब लोग रहते हैं, जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक अरेंजमेंट है। हम भी पॉलिटिक्स में हैं 20 साल से 30 साल से, हमें वो प्रोटोकॉल नहीं मिलता है जो उनको मिलता है। दूसरी बात ये थी कि वो कहते थे कि उनको मुकम्मल तौर पर आज़ादी दी गई है एक जज्बाती कैफियत पैदा करने की। ये लोगों को बता रहे हैं कि अगर आप हमें वोट दे देंगे तो इंजीनियर रशीद जेल से रहा हो जाएंगे, और अगर आप वोट नहीं दे देंगे वो जेल में रहेंगे, उनको फांसी हो सकती है मकबूल भट्ट की तरह। तो जबकि उनके खिलाफ जो इल्ज़ाम है टेरर फंडिंग वगैरह के, उसमें फांसी का कोई प्रोविज़न नहीं है। क्या ये बात सही है कि जज्बात का इस्तेमाल किया गया और इसमें एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिक्योरिटी प्रोटेक्शन मिला आपको? सिक्योरिटी के रशीद साहब के साहिबजादे। हाँ, सिक्योरिटी के ऊपर मैं बाद में आऊँगा, लेकिन इससे पहले जो आपने कहा कि जज्बाती नारे, सबसे पहले आप कहिए कि क्या कोई नारा, देखिए हमने जज्बाती नारे दिए या गैर जज्बाती नारे दिए, ये एक अलग चीज़ है। क्या हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस या जो कवानीन है इलेक्शन कंटेस्ट करने के दौरान जो होते हैं कैंपेन के दौरान, क्या हमने कहीं वायलेट किया? हमने कोई वायलेशन नहीं की। सबसे पहले हम ये क्लियर करना चाहते हैं। और दूसरा, जो आपने ये कहा कि सिक्योरिटी की बात की, तो इसमें बाज़ाब्ता इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से उस वक्त जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं जो यहाँ पे उस वक्त सिक्योरिटी देख रही थी, उनको बाज़ाब्ता ये क्लियर जो है एक उस वक्त गाइडलाइंस थी कि जो भी कैंडिडेट है उसको इस टाइप का whatever XYZ जिस कैटेगरी की भी सिक्योरिटी होती है वो आप इनको दे दीजिए। लेकिन अगर कोई कैंडिडेट खुद कंटेस्ट नहीं करता है तो जो प्रपोज करता है उसका फॉर्म, जो उसके फॉर्म को प्रपोज करता है, आप उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड कीजिए। हमने उस वक्त इवन रिक्वेस्ट की थी कि आप इंजीनियर रशीद साहब के फर्जंद की सिक्योरिटी जो है आप ये विड्रा कीजिए, हमने रिक्वेस्ट की थी उस वक्त। लेकिन उसके लिए जो है सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने उस वक्त उन्होंने कहा कि हम रिस्क नहीं ले सकते हैं, हम ये विड्रा नहीं कर सकते हैं। और एक ही गाड़ी जो है, एक गाड़ी जो हायर की हुई गाड़ी थी, जो उस वक्त जो इलेक्शन कमीशन जो हायरिंग करता है गाड़ियों की, एक ही गाड़ी थी जो इंजीनियर रशीद साहब के साहबजादे के साथ उस वक्त कंपनी होती थी। बाकी जब भी आप कोई प्रोग्राम देते हैं, जब भी आप कोई परमिशन लेते हैं किसी रैली के लिए या रोड शो के लिए, उसके लिए जो है कंसर्नड SHO या कंसर्नड सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जो है वो बाउंड होता है सिक्योरिटी प्रोवाइड कराने के लिए। तो ऐसा नहीं है, कोई ख़ास सिक्योरिटी हमें नहीं दी गई। आप खुद देख सकते हैं इस वक्त वीडियोस जो है वो पब्लिक डोमेन में है, आप दिखाइए कि कहाँ कोई जेड सिक्योरिटी थी, कहाँ कोई ख़ास NSGs थे, कहाँ कोई उस कैंपेन के दौरान जो है कोई कमांडोज थे या कोई खुसूसी सिक्योरिटी कवर था। कोई खुसूसी सिक्योरिटी कवर नहीं था। 2 PSOs उनके साथ उनके हमरा हुआ करते थे और उसके अलावा जो है कंसर्नड जो SHO है वो अकम्पनी करते थे उस वक्त। ये बिल्कुल एक बेबुनियाद बात है। एक चीज़ है कि असल में ये इस वजह से कहते हैं कि ये लोग जो चाहते थे, इन्होंने उस वक्त काफ़ी कोशिश की, इन्होंने अपनी पसंद के SPs लाए, इन्होंने अपनी पसंद के SHOs तक लाए, SHOs की ट्रांसफ़र तक इन्होंने दिल्ली से करवाई, SHOs की ट्रांसफ़र तक, जो दिल्ली के ये फेवरेट कुछ लोग बैठे हुए हैं यहाँ पे और जो उस वक्त जो ये इल्ज़ाम लगा रहे। एक चीज़ है कि जैसा ये चाहते थे कि आप इंजीनियर रशीद साहब के फर्जंद जिस वक्त उन्होंने कैंपेन शुरू की, जब कैंपेनिंग ने मोमेंटम पकड़ा, उसके बाद ये लोग चाहते थे कि हमें इजाज़त ना मिले कहीं जाने के लिए। सपोज़ अगर वो आज लोलाब गए तो ये चाहते थे कि कल अगर हमारा प्रोग्राम बांडीपोरा में था तो बांडीपोरा जाने की इजाज़त इनको ना मिले, बड़गाम जाने की इजाज़त इनको ना मिले। तो लेकिन आपको इल्म है कि इलेक्शंस फेयर हुए उस वक्त और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है उस वक्त सारा कुछ जो है उन्हीं के हाथों में होता है। तो उन्होंने जो है उस वक्त जो कंसर्नड डिप्टी कमिश्नर्स थे, कंसर्नड जो SPs जो थे, तो उन्होंने शायद इनकी इन बातों को और इनकी इन डिक्टेशंस को जो है नज़रअंदाज किया। इस वजह से फ्रस्ट्रेशन में आके फिर उन्होंने कहा कि खुसूसी सिक्योरिटी मिली, खुसूसी परमिशन मिली। क्या खुसूसी परमिशन मिला? हमें लास्ट दिन जो है, आखिरी दिन जो हमने रोड शो रखा था, हंदवारा के अंदर रखा था, हमने 20 मई को हमने आखिरी जो मेगा रोड शो रखा था, उसका परमिशन इशू होने के बाद जो है हमारा परमिशन विड्रा किया गया। उसमें किसी हद तक ये कामयाब हुए। यहाँ से लेके फिर ये दिल्ली गए और वहाँ अपने आकाओं के पैर पकड़े कि इस
ریلی کو مت ہونے دیں، کیونکہ اس وقت تک جو ہے ہماری کیمپین نے کافی مومنٹم پکڑا تھا اور ان کو علم تھا کہ جو بچی کچی ان کی عزت ہے، جو 2-2 3-3 2.5 لاکھ ووٹ کینڈیڈیٹس نے لیے، ان کو علم تھا کہ شاید اب ہم اس سے بھی بری ہار کا سامنا ہمیں کرنا پڑے گا، اور اس میں وہ کسی حد تک کامیاب ہوئے۔ اس وقت ہماری جو ریلی تھی اس کی پرمیشن کو وڈرا کیا گیا۔ تو اگر ایسا ہوتا تو اس پرمیشن کو کیوں وڈرا کیا جاتا؟ شاید ہم 5 لاکھ کے بجائے ہم شاید 7 لاکھ ووٹ لیتے اس وقت۔ نیشنل کانفرنس نے بھی روڈے اٹکانے کی کوشش کی یا انہوں نے فیئرلی الیکشن لڑا؟ نہیں، مجھے نہیں لگتا ہے کہ نیشنل کانفرنس نے جو ہے کوئی روڈے اٹکانے کی کوشش کی۔ ہاں، پولیٹیکلی جو ہے وہ اپنی لیول پہ جو ہے وہ مطلب انہوں نے وہ پولیٹیکل نیریٹیوز چلائے جو کہ کسی حد تک فیئر ہے، کہ اگر الیکشن میں چلتا ہی رہتا ہے، وہ تو الیکشن میں چلتا ہی رہتا ہے، لیکن کہیں جو ہے ان کو مجھے نہیں لگتا ہے کہ انہوں نے اپنی طرف سے جو ہے کوئی اس قسم کے کوئی حربے استعمال کیے، یا ان کی اس وقت جو ہے اس قسم کی کچھ دلی میں چلتی تھی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ نیشنل کانفرنس کی طرف سے کچھ زیادہ نہیں تھا، لیکن جو باقی جو پارٹیاں یہاں ہیں، جو بی جے پی کی بی ٹیمز تھی، انہوں نے کافی کوشش کی اور انہوں نے ہر لیول پہ کوشش کی۔ انجینئر رشید صاحب کو وہاں ستایا گیا، ان کو جو ہے وہاں ان کو کافی ٹارچر کیا گیا، مجھے یہاں پہ اٹیچ کروایا گیا، دھمکیاں ملی، کیا کچھ نہیں ہوا، بہت کچھ ہوا، لیکن اوپر والے کا کرنا تھا اور لوگوں کا جو سپورٹ تھا، لوگوں کا جو پیار تھا، تو اس کی وجہ سے جو ہے ہمیں کامیابی ملی۔ ہم آگے بڑھیں گے 2024 کے اسمبلی انتخابات کی طرف، جس میں آپ شامل ہو گئے، آپ نے لڑا اور جیتا بھی۔ اس الیکشن میں اور لوک سبھا کے الیکشن میں ایک واضح فرق تھا۔ فرق یہ تھا کہ لوک سبھا والے الیکشن میں نارتھ کشمیر سے 18 سیگمنٹس تھے، آؤٹ آف 18 سیگمنٹس 14 سیگمنٹس میں انجینئر رشید کی برتری تھی۔ نیشنل کانفرنس کی صرف 3 جگہوں سے تھی برتری، اور انجینئر رشید کی 18 میں سے 14 جگہوں پہ۔ لیکن جب اسمبلی الیکشن ہوا تو ان سارے سیگمنٹس میں، حالانکہ اس وقت 18 نہیں تھے، میرے خیال سے 16 تھے اس وقت شاید، تو اس میں صرف ایک نشست آپ کے حصے میں آئی، لنگیٹ والی، اور وہ بھی 1600 کا شاید مارجن تھا، 1600-1700 کا مارجن تھا، مطلب 3 مارجن تھا اس وقت۔ یہ کیا تبدیلی ہوئی 3-4 مہینے کے بیچ میں ہی کہ انجینئر رشید، جن کے بارے میں یہ جو انہوں نے ایک میسو ووٹ لے لیا، 5 لاکھ ووٹ سے بھی زیادہ لوک سبھا الیکشن میں، اور یہ کیوں ایک ہی نشست پہ آ گئے، جبکہ اس وقت وہ رہا بھی کیے گئے، انہوں نے خود کیمپیننگ بھی کی جگہ جگہ پہ، کیا وجہ ہوئی کہ سکڑ گئے ایک ہی نشست تک لنگیٹ کی جہاں سے آپ منتخب ہوئے؟ دیکھیے، مجھے لگتا ہے کہ اس میں جو ہے کافی ساری وجوہات ہیں، 2-4 جو ہے کچھ زیادہ جو میں سمجھتا ہوں کہ جو 2-4 وجوہات ہیں جن کی وجہ سے جو ہے ہم اچھا پرفارم نہیں کر سکے۔ نمبر 1، جو اس وقت جو اپوزیشن جو ہماری تھی، چاہے نیشنل کانفرنس، پیپلز کانفرنس ہو، اسپیشلی وہاں پہ نیشنل کانفرنس کی اگر ہم بات کریں تو وہ کافی پریپیئرڈ تھے، کیونکہ ایک پرانی پارٹی ہے، کارڈر بیسڈ پارٹی ہے، تو انہوں نے اس وقت جو ہے وہ کافی حد تک کامیاب ہوئے۔ انجینئر رشید صاحب کے اس وقت جیل سے باہر نکلنے سے لے تک، وہاں سے لے کر گھر پہنچنے تک یا الیکشن ہونے تک جو ہے انہوں نے پروپیگنڈاز میں جو ہے کوئی کسر باقی نہیں رکھی۔ ان کے جو ہے ڈاکٹر جو فیک ویڈیوز چلائے گئے کہ جس وقت وہ باہر نکل کے، جس وقت وہ ریسٹورنٹ میں گئے شام کو کسی دوست کے ہمراہ، وہاں پہ جو CCTV فوٹیج نکالی گئی اور اس میں جو ہے ڈیٹ جو ہے وہ ڈاکٹر کیا گیا اور اس پہ جو ہے 1 سال پرانی کی ڈیٹ دی گئی۔ یہ بتایا گیا کہ ان کو پہلے ہی چھوڑا گیا۔ ہاں ایگزیکٹلی، اور یہ کہا گیا کہ یہ جیل میں تھے ہی نہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے کہ BJP کا کوئی لیٹر پیڈ تھا، اس پہ کہا گیا، سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے پوسٹ کیا گیا کہ BJP کی طرف سے جو ہے انجینئر رشید کو سپورٹ کرنے کے لیے، ان کے کینڈیڈیٹس کو سپورٹ کرنے کے لیے جو ہے اپیل کی گئی، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے ایک نیریٹو چلایا گیا کہ اس انجینئر رشید صاحب کو جو ہے اسی وجہ سے ریلیز کیا گیا کہ یہ یہاں پہ جو ریجنل پارٹیز ہیں ان کو کاؤنٹر کریں۔ تو اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں گے جو مین وجوہات رہی وہ یہ تھی کہ انجینئر رشید صاحب کو اس وقت ریگولر بیل نہیں ملی۔ شاید اگر انہیں ریگولر بیل ملتی تو ایک الگ مائنڈ سیٹ ووٹر کے ذہن میں ہوتا، ان کے ذہن میں یہ ہوتا کہ یہ ایک رجسٹرڈ ریکاگنائزڈ پارٹی تو ہم تھے نہیں، تو ان کو یہ لگا کہ اگر کہیں ان کو لگا، جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ
الیکشن کنٹیسٹ کرنے کے بعد جو ہے کچھ 2-4 لوگ جو ہے ہماری پارٹی سے جنہوں نے ہماری پارٹی اس وقت جوائن کی وہ اس کے بعد شفٹ دوبارہ سے جو ہے واپس انہی پارٹیز کی طرف انہوں نے کیا. تو لہٰذا مجھے لگتا ہے کہ وہاں پہ ان کے کنسرنڈ کانسٹیچوئنسی کے ووٹرز کو لوگوں کو یہ علم تھا کہ اگر ہم انجینئر رشید صاحب کے اس اور اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ کریں گے تو یہ دوبارہ جو ہے کل کو پارٹی چھوڑ کے جو ہے کسی اور پارٹی میں جائے گا, جیسا ہوا بھی 2-4 کینڈیڈیٹس ایسے بھی تھے جو واپس گئے. تو مجھے لگتا ہے یہ بھی ایک وجہ تھی. اور جو کامن سمبل ہمیں نہیں دیا گیا یہ بھی ایک جو ہے ایک پروف ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اسسٹ کیا گیا یا ہمیں جو ہے کوئی آشیرواد تھا ہمارے اوپر, تو اگر ہمارے اوپر کوئی آشیرواد ہوتا, کیا آشیرواد ان کے اوپر نہیں تھا جنہوں نے ایک بھی سیٹ نہیں لی, جو اتنی بری طرح سے ہارے, چوتھے پانچویں نمبر پہ جو ہے کروڑوں روپے خرچ کر کے ان کے کینڈیڈیٹس گئے, لیکن ہمارے کینڈیڈیٹس جو ہے پھر بھی کنٹیسٹ میں جو ہے کم سے کم 2 یا 3 نمبر پہ رہے. تو لیکن ان کو جو ہے ان کو رجسٹریشن دی گئی, ریکگنیشن دی گئی ان کی پارٹیز کو, لیکن ہمیں کامن سمبل نہیں دیا گیا. کامن سمبل نہ ملنا یہ بھی ایک بڑی وجہ تھی. قرشید صاحب, اس کے لیے ریپرزنٹیشن آف پیپلز ایکٹ میں باضابطہ طور پہ ایک پروویژن ہے کہ اگر آپ کی ریکوگنائزڈ پارٹی بھی نہیں ہوگی, ایک گروپ ہوگا کینڈیڈیٹس کا, آپ جمع ہو کر کے ایک باضابطہ طور پہ ایک فارم بھرنا ہوتا ہے کہ جناب یہ ہمیں الاٹ کر دیجیے. شاید میرے خیال سے, مجھے زیادہ جانکاری اس بارے میں نہیں ہے, شاید مسلم یونائٹڈ فرنٹ کو اسی پروویژن کے تحت 1987 میں اسمبلی کے انتخاب میں قلم دعوت ملا ہوگا, کیونکہ وہ بھی کوئی ریکوگنائزڈ پارٹی نہیں تھی. کیا آپ لوگوں نے اس قسم کی کوئی کوشش کی تھی لیکن ہمیں کامن سمبل نہیں دیا گیا. ہمیں یہ فارم وغیرہ بھرے تھے, ہم نے کوشش کی تھی. انفیکٹ اس وقت بھی اس وقت بھی جو ہے ہماری پارٹی کو جو ہے ریکگنیشن نہیں مل رہی ہے. ہم کافی کوشش کر رہے ہیں, تو یہ بھی زیادتی ہے ہمارے ساتھ, کیونکہ آنے والے جو الیکشنز ہوں گے, چاہے پنچایت لوکل باڈی الیکشن اگر پارٹی بیسس پہ اگر لڑے گئے یا اس کے بعد جو بھی الیکشنز کبھی بھی الیکشنز ہو سکتے ہیں, تو یہ ہمارے ساتھ ابھی بھی ایک زیادتی ہو رہی ہے کہ پچھلے 15 سال سے جو ہے ہم کوشش کر رہے ہیں, خاص کر 2019 کے بعد جس وقت انجینئر رشید صاحب نے جس وقت 1 لاکھ ووٹ سے زیادہ ووٹ لیا, تو اس کے بعد بھی ہم نے کافی کوشش کی تھی. اس وقت بھی ہم نے 4-5 اسمبلی سیگمنٹس پہ جو ہے ہم نے لیڈ دی تھی اس وقت 2019 کے جو الیکشن ہوئے, تو اس کے بعد ہم نے کافی کوشش کی تھی. لیکن بدقسمتی سے انجینئر رشید صاحب کو اریسٹ کیا گیا. کبھی ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ کا جو پارٹی چیف جو آپ کا ہے وہ یہاں پہ نہیں ہے. اس کے بعد ہم نے تبدیلی کی, ہم نے جو اس کی ڈرافٹنگ چینج کی, جو بھی جس طرح سے ہمیں کہا گیا کہ آپ ان رولز کو فالو کیجئے, آپ اس طرح سے کیجئے. تو انفارچونیٹلی ابھی بھی جو ہے دقتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ہمیں, لیکن کوشش کر رہے ہیں کہ اگر ہمیں عدالت بھی, سپریم کورٹ بھی جانا پڑے. اب تو ہمارے لیے یہ معمول بنا ہے کہ انجینئر رشید صاحب کو پارلیمنٹ جانا ہو تو عدالت جانا پڑتا ہے, ان کو وائس پریزیڈنٹ الیکشن کے لیے جو ہے ووٹ ڈالنا ہو تو عدالت جانا پڑتا ہے, ان کی طبیعت کبھی خراب ہو تو عدالت جانا پڑتا ہے. تو اب پارٹی رجسٹریشن کے لیے یہی 2 وجوہات تھی کہ ایک یہ کہ ریگولر بیل نہیں ملا, حالانکہ اس وقت جو ملا تھا وہ کچھ دنوں کے لیے, بعد میں ایکسٹینڈ ہو گیا 2 بار وہ بیل ان کا. تو دوسرے آپ یہ وجہ بتا رہے ہیں کہ کامن سمبل نہیں تھا. اس کے علاوہ بھی کوئی وجوہات تھی؟ اس کے علاوہ بھی وجوہات, جو جیسا کہ میں نے کہا کہ یہاں پہ ایک باضابطہ جو بھی ہمارے جو پولیٹیکل اپوننٹس تھے انہوں نے ایک ماحول بنایا اس وقت کہ دلی کا آشیرواد ہے, وہ ہے, یہ ہے. انہوں نے جو ہے اب اور سب سے زیادہ جو اہم یہی تھا کہ ریگولر بیل نہیں ہے. انجینئر رشید صاحب جو ہے یہ کل پھر دوبارہ واپس جائیں گے, اور اگر آپ لوگوں کو جتاتے ہو, اگر آپ ان کو ووٹ دیتے ہو, حالانکہ ایسا نہیں تھا, مطلب میں بھی کچھ 1-8 لوگ جو ہے وہ واپس گئے, لیکن اکثر لوگ جو ہے وہ پارٹی کے ساتھ ہیں, وہ ہمارے ساتھ رہتے, لیکن اس نیریٹیو کو کیش کرنے میں جو ہے ہمارے پولیٹیکل اپوننٹس جو ہے وہ کامیاب ہوئے, اور یہ ایک وجہ تھی. اور ایک اور چیز ہے کہ یہ ایک اس وقت ہم نے ہی انڈر پرفارم نہیں کیا, بلکہ PDP کی آپ حالت دیکھ لیجئے یا دوسری پارٹیوں کی آپ حالت دیکھ لیجئے. آپ جو اپنی پارٹی ہے آپ دیکھ لیجئے کہ ایک اچھی خاصی ایک پارٹی تھی جس میں کم سے کم 24 سے 26 لوگ جو ہیں ایکس MLAs, منسٹرز یا ایون کے ڈپٹی چیف منسٹرز تک جو ہے ان کی ایکس جو ڈپٹی چیف منسٹرز ہیں ان کی ضمانتیں تک ضبط ہو گئی. ایک سیٹ بھی نہیں جیت سکے. اگر اس کے برعکس اگر ہم دیکھیں تو ہماری پارٹی نے کافی اچھا پرفارم کیا. ووٹ شیئر کا اگر ہم دیکھ لیں تو PDP سے زیادہ جو ہے ہم نے ووٹ لیا اس وقت اسمبلی الیکشنز کے اندر, اور اتنی برانڈنگ کرنے کے باوجود بھی, اتنا جو ہے ہمیں بدنام کرنے کے باوجود بھی
میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئی پارٹی کے لیے جو کہ ابھی رجسٹر بھی نہیں ہوئی ہے، تو ہمارے لیے ایک انکریجنگ جو ہے الیکشن تھا، ہم نے کافی اچھا ووٹ شیئر لیا. ایک عام امپریشن یہی ہے، اور مجھے ذاتی طور پہ بھی اس سے اتفاق ہے، کہ ایک ویو جنریٹ ہو گئی جو لوک سبھا کے الیکشن میں نہیں ہوئی، جو اسمبلی کے الیکشن میں ہوئی نیشنل کانفرنس حق میں. امپریشن یہ بن گیا ہے کہ یہ بی جے پی کے خلاف، دلی کے خلاف ووٹ ہے، اور اس کا فائدہ انہوں نے، جس کو ہم سینٹیمنٹ ووٹ عام طور پہ کہتے ہیں، وہ نیشنل کانفرنس کو ملا. کیا یہ بھی ایک وجہ تھی، یہ جو جذباتی ایک ویو وہاں پہ اینٹی بی جے پی، اینٹی دلی ویو یہاں پہ کشمیر میں ہوئی؟ حالانکہ یہ لوگ اس میں بھی کانسپریسی تھیوری ڈھونڈ رہے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ باضابطہ طور پہ کیا گیا اس قسم کا ماحول تیار. ایک سیاسی لیڈر نے تو مجھے یہ بھی کہا کہ بی جے پی کے لیڈرز کو کیا مجبوری تھی اس وقت یہ کہنا کہ جموں سے اب چیف منسٹر ہوگا اور ہندو ہوگا. ظاہر ہے کہ اس کا فائدہ ڈائریکٹلی نیشنل کانفرنس کو ہو جاتا، جو ہماری نظر میں ہوا بھی. کیا آپ یہ بات مانتے ہیں کہ ایک ویو نیشنل کانفرنس کے حق میں پیدا ہوئی؟ سب سے پہلے آپ کے سوال میں جو پچھلے والے سوال کا بھی جواب ہے کہ جو لوگ ہمیں کہتے تھے کہ یہ ایموشنل پولیٹکس اور جذباتی سیاست، تو آپ کا جو سوال ہے تو اس کا مطلب ہے 2024 کے جو اسمبلی الیکشن ہوئے اس میں جذبات جو ہے وہ نیشنل کانفرنس کے ساتھ بھی گئے. صحیح بات ہے، مجھے نہیں لگتا ہے کہ صرف جذبات ہی جو ہے، لیکن انہوں نے رائے شماری نہیں بتایا. نہیں، مجھے نہیں لگتا ہے کہ اونلی ایموشنز یا جذبات ہی صرف ایک فیکٹر ہیں جس کی وجہ سے جو ہے لوگ ووٹ ڈالتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ عمر صاحب کے اوپر یا نیشنل کانفرنس کے اوپر ایک ٹرسٹ تھا لوگوں کو کہ جو بی جے پی نے 370 کو یا 35A کو یہاں سے ہٹایا، جنہوں نے ہماری اسٹیٹ ہوڈ ہم سے چھین لی، تو لوگوں کو یہ ایک آش تھی، ایک امید تھی کہ ایک کاڈر بیسڈ ایک پرانی پارٹی ہے، تو اگر یہاں کے جو سیاسی حالات ہیں اور جو سینٹرل اور جموں کشمیر کے بیچ میں جو بھی سیاسی کنفرنٹریشن یا جو بارگیننگ وٹ ایور جو بھی رہی ہے فرام 47 ٹل ڈیٹ، اگر کوئی پارٹی ہمیں اس مصیبت سے نکال سکتا ہے اور اگر کوئی پارٹی ہمیں اس وقت مطلب اچھی گورننس دے سکتا ہے تو وہ نیشنل کانفرنس ہے. لوگوں نے ایک ٹرسٹ کیا تھا اس وقت، تو لیکن پھر کس حد تک نیشنل کانفرنس اس میں کامیاب ہوئی وہ تو اس وقت آپ بھی جج کرتے ہیں اور ہم بھی جج کرتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ بی جے پی کا اگر اس میں کچھ تھا کہ انہوں نے کیوں کہا کہ جموں والا چیف منسٹر بنے گا، اس سے وادی میں جو ہے نیشنل کانفرنس کو فائدہ ہوا یا کئی ساری اور کچھ باتیں، تو آنے والا وقت بتائے گا. ابھی تو مجھے لگتا ہے کہ اٹس پریمیچور اگر ابھی ہم یہ بات کہیں تو، اگر ابھی تک جو ہمیں دکھ رہا ہے ایسا کچھ ہے نہیں، کیونکہ جس طرح سے جو ہے ایک ہیوج مینڈیٹ کو جس طرح سے ڈس ریسپیکٹ کیا جا رہا ہے، اگر آپ کل کی ہی بات دیکھیں، یا جس طرح سے جو ہے ایم ایل ایز کو یا سرکار کو جو ہے کام نہیں کرنے دیا جا رہا ہے، تو اس سے مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس وقت جو ہے بی جے پی کی کچھ اس میں تھی. ہاں مے بی انڈیویجول لیول پہ کسی کے ساتھ، کئی سارے لیڈرز کے ساتھ ہو سکتا ہے نیشنل کانفرنس کے جو پالیسی میکرز ہے یا جو ان کے جو بڑے جو پریزیڈنٹ، وائس پریزیڈنٹ یا کوئی کچھ بڑے لوگ جو ہیں، شاید ان کے کچھ تعلقات ہوں کچھ لیڈرز کے ساتھ، ان کے ذریعے انہوں نے کچھ بیان دلوائے ہوں اس وقت کہ آپ اس طرح بات کیجئے. باقی زیادہ تر مجھے نہیں لگتا ہے، ذاتی طور میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ سینٹر کے ساتھ ہائیسٹ لیول پہ جو ہے کوئی انڈرسٹینڈنگ اس قسم کی تھی. ایز انڈیپینڈنٹ آبزرورس ہمارا مشاہدہ یہی ہے، اور ہو سکتا ہے غلط بھی ہو، کہ لوگ بڑی حد تک پچھلے 10 مہینے میں انتخابی عمل سے، ڈیموکریسی کے پروسیجر سے بدظن نہیں تو کم سے کم مایوس بڑی حد تک ہو گئے ہیں. اس کو اگر ریفریز کریں گے اس طرح سے بھی کہہ سکتے ہیں، اگر آج بھی نیشنل کانفرنس الیکشن لڑے گی تو 42 سیٹس شاید نہیں جیت سکتی ہے. یہ کلیئر ہے، ایک ڈس اپوائنٹمنٹ ہے، ایک ریزنٹمنٹ ہے. ان کا صرف ایڈوانٹیج ہماری نظر میں یہ ہے کہ کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی کو اس کا فائدہ نہیں مل رہا ہے. جو نیشنل کانفرنس کا لاس جا رہا ہے وہ ایڈوانٹیج نہیں بن رہا ہے بی جے پی کا، پی ڈی پی کا، کانگریس کا، کسی اور پارٹی کا نہیں جا رہا ہے. ابھی تک ان کا فائدہ ہے، جس کا انٹرپریٹیشن یہ ہے کہ اگر دوسرا الیکشن ہو جائے گا تو اس میں 60-70% کا ٹرن آؤٹ نہیں رہے گا، کم لوگ پارٹیسپیٹ کریں گے، نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد دور رہے گی، اپنے آپ کو اس سے دور کرے گی. کیونکہ جو اعتماد تھا
और अभी भी हमारे नज़र में है, जमहूरियत के अमल पे वो मुतज़लज़ल हो जाएगा, वो शटर हो रहा है, और ये पूरे मुल्क के लिए एक ख़तरनाक वेरी डेंजरस सिचुएशन है। और इस ऐसी स्टेटमेंट जहाँ पे सेपरेटिस्ट मिलिटेंसी टेररिज्म 20-30 साल से चला होगा, क्या आपको लग रहा है कि इस किस्म के जो ऑब्जर्वेशंस हैं या इस किस्म के जो खदशात हैं उनकी कोई बुनियाद है, या ऐसा ही ये ऐसा मफरूज़ा है, ऐसा कुछ नहीं होता? नहीं, ये एक वैलिड खदशा है। ना सिर्फ नेशनल कॉन्फ्रेंस को जो इस वक्त, या सरकार को हम कहेंगे रादर, जो चीफ मिनिस्टर साहब को या सरकार को जो इतना बड़ा मैंडेट मिला, उसके बाद जो है हर्डल्स क्रिएट की जा रही है। एक तरफ से सेक्रेटरीज काम कर रहे हैं, दूसरी तरफ से मंत्री साहिबान कर रहे हैं, तो कोई तालमेल नहीं है, जैसा मैं भी ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ। तो ना सिर्फ ये चीज़ एक ख़तरनाक चीज़ है एक कन्फ्लिक्ट एरिया के लिए, जहाँ पे हर वक्त जो है स्कोप रहता है सेपरेटिज़म का भी, तो बल्कि इसके साथ साथ आप लोकसभा की भी बात कीजिए कि इंजीनियर रशीद साहब को रिलीज़ ना करके जिन नौजवानों ने जो 5 लाख वोट इंजीनियर रशीद साहब ने लिए, उसमें अप्रॉक्सीमेटली 2-2.5 लाख वोट तो नौजवानों का, फर्स्ट टाइम वोटर्स का ही वोट था। उन्होंने जमहूरियत के ऊपर एक ट्रस्ट करके कि इंजीनियर रशीद साहब जो है ये रिलीज़ होंगे, हमारी बात करेंगे, डेवलपमेंट की बात करेंगे, हमारी पॉलिटिकल सेंटिमेंट्स और एस्पिरेशंस की बात करेंगे पार्लियामेंट में जाके, लेकिन उसके बाद आप पार्लियामेंट जाने तक के लिए भी 1.5 लाख रुपए एक दिन का चार्ज करते हैं। ये एक ऐसा अच्छा मैसेज नहीं जा रहा है हमारे यहाँ यूथ के अंदर, हमारे यहाँ जिन लोगों ने जमहूरियत में यकीन दिलाया, जिन्होंने ट्रस्ट जताया अपना और उसके बाद वोट किया। इसी तरह से अगर हम यहाँ रियासती हुकूमत की बात करें, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के ऊपर भले ही हमने एक दूसरे के अपोजिट इलेक्शन लड़ा हो, उस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस के ख़िलाफ़ हमने इलेक्शन लड़ा, लेकिन लोगों ने बहरहाल मैंडेट तो नेशनल कॉन्फ्रेंस को दिया, उमर साहब को दिया। तो मुझे लगता है कि मरकज़ी सरकार को जो है, अगर वो इस एंगल से देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर एक छोटी सी रियासत है, यहाँ हुकूमत करके ना करके हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पे हमारी सरकार होने से ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अगर वो इस एंगल से देखेंगे कि बारामूला पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी एक पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहाँ का एमपी एक एमपी है, हमारे वहाँ 545 के नंबर में जो है एक पार्लियामेंट मेंबर कोई बड़ा मान्य नहीं रखता है, तो मुझे लगता है कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट इस वक्त एक बहुत बड़ी गलती कर रहा है। तो मुझे लगता है ये एक डेंजरस चीज़ है जो आने वाले वक्त में जो है कभी भी हमारे लिए जो है बहुत ख़तरनाक साबित हो सकती है। तो लिहाजा मरकज़ी सरकार को चाहिए कि ना सिर्फ वो जम्मू कश्मीर की सरकार को, नेशनल कॉन्फ्रेंस को जो है बिल्कुल फेयरली हुकूमत करने दे और स्टेटहुड की रेस्टोरेशन को जल्द अज जल्द जो है इंश्योर करे, बल्कि साथ ही जो बारामूला पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी में जो नौजवानों ने एक भारी तादाद में एक हिस्टोरिक मैंडेट के साथ अपने ऑनरेबल एमपी साहब को जिताया, उनकी रिलीज़ भी जो है इंश्योर करनी पड़ेगी मरकज़ी सरकार को। जब हम नौजवानों की मायूसी का तजिया करते हैं तो 2 चीज़ें हमारी नज़र में आ रही हैं। एक ये कि जो मैं कह रहा हूँ कि डिसअपॉइंटमेंट टुवर्ड्स नेशनल कॉन्फ्रेंस, इसमें एक ये है कि लोग बता रहे हैं कि उन्होंने हमें वादा किया था स्टेटहुड की रेस्टोरेशन का, उसमें ये लोग नाकाम हुए हैं। उन्होंने ये बताया था कि 200 रुपये, वो जो 200 यूनिट तक है बिजली, तो वो जो लोग हैं उसमें, हालांकि उस वक्त नहीं बताया था कि किन लोगों को माफ़ किया जाएगा। बाद में उन्होंने कहने लगे कि सबसे जो गरीब तबका है उनके लिए, उनके इलेक्शन मंशूर में वो जिक्र नहीं था। तीसरी बात यह है कि जो ओपन मेरिट कैटेगरी है, या जिसको हम जनरल कैटेगरी कह सकते हैं, उनके साथ ज्यादती हो रही है मेरिट के साथ, वो लगातार जब भी कोई नोटिफिकेशन निकलता है सिलेक्शन के लिए, रिक्रूटमेंट का, अपॉइंटमेंट्स का है, तो लगातार वो यही बता रहे हैं कि हम 70% ऑफ द पॉपुलेशन है, लेकिन हमें सिर्फ 30% के करीब नशस्तें मिलती हैं प्रोफेशनल कॉलेजेस में और इसमें सरकारी मुलाजमतों में। तो ये मायूसियाँ यहाँ पे हमें लग रहा है कि ये बढ़ रही है, और नेशनल कॉन्फ्रेंस इस बारे में अभी कुछ खास नहीं कर रही है। हालांकि उन्होंने एक कमीशन बनाया, एक कमेटी बनाई, कैबिनेट की कमेटी, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट भी पेश कर ली, और वो रिपोर्ट कई महीने से अब वो बता रहे हैं कि लॉ डिपार्टमेंट के पास है, वो इसका तजिया कर रहे हैं। ये बात नौजवानों को हजम नहीं हो रही है। उनके हिसाब से इस बात पर कोई डिसीजन लेना चाहिए था सरकार को, जो नहीं ले रही, उसकी वजह से एक नाराज़गी है। क्या आपको लग रहा है
कि नेशनल कॉन्फ्रेंस इसमें कामयाब हो जाएगी इन दो चीज़ों को, रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड और रेस्टोरेशन ऑफ रिजर्वेशन प्लस जो इलेक्ट्रिसिटी या डेवलपमेंट के हवाले। जी हाँ, देखिए इसमें दो पहलू हैं सर। एक तो है अगर हम रिजर्वेशन या फ्री इलेक्ट्रिसिटी या जो डेवलपमेंट के हवाले से जो वादे किए गए, ये एक पहलू है। अगर स्टेटहुड की हम बात करें तो ये एक दूसरा साइड है इस चीज़ का, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो प्री पोल जो इनके जो प्रॉमिसेस थे। तो मुझे लगता है कि अगर हम स्टेटहुड की बात करें तो इसमें कहीं ना कहीं, चाहे हमारी यूथ यहाँ पे हो या हमारे लोग हो या एज अपोजिशन अगर मैं अपनी बात करूँ, तो कहीं ना कहीं मैं थोड़ा सा इसमें जो है रिलैक्सेशन दूंगा अपनी लेवल पे, या लोगों को भी ये अंडरस्टैंडिंग है स्टेटहुड के हवाले से कि नहीं अब क्या कर सकती है इसमें सरकार, चीफ मिनिस्टर साहब क्या कर सकते हैं। लेकिन एक अफसोस ज़रूर लोगों को ये है कि कोई कोशिश नहीं की जा रही है, एक रेजोल्यूशन तक जो है असेंबली से पास नहीं करा सके यहाँ हमारे चीफ मिनिस्टर साहब। तो कैबिनेट से रेजोल्यूशन पास करवाना, उसका ड्राफ्ट क्या था क्या नहीं था, लद्दाख की बात असेंबली से तो रेजोल्यूशन हुआ ना पास? नहीं, असेंबली से नहीं हुआ है अभी। मतलब वो स्टेटहुड का रेजोल्यूशन जो है, स्टेटहुड का रेजोल्यूशन कैबिनेट से गया है, असेंबली से नहीं हुआ है अभी पास। तो रेजोल्यूशन नहीं हुआ या कोई इसके लिए कोई रोड मैप जो है चीफ मिनिस्टर साहब के थ्रू जो है इतना बड़ा मैंडेट जो मिला है, कोई रोड मैप नहीं बना रहे हैं। अपोजिशन को वो अगर ऑन बोर्ड लेते, अगर एक ऑल पार्टी मीटिंग वो बुलवाते, उसके बाद वो देखते, क्योंकि एक साल तो अब होने को है, तो ये नाराज़गी, ये मायूसी है लोगों में। लेकिन अगर हम डेवलपमेंट की बात करें तो डेवलपमेंट के हवाले से मुझे लगता है कि सरकार को चाहिए, उमर साहब को चाहिए कि वो जल्द अज जल्द, चाहे 200 यूनिट बिजली की बात उन्होंने की है, तो वो बिल्कुल उनको चाहिए कि फाइनेंस मिनिस्टर खुद हैं, बिजली के मिनिस्टर वो खुद हैं, उनको चाहिए कि जल्द अज जल्द जो है उस वादे को जो है वो पूरा करें। और रिजर्वेशन जो है ये एक बिल्कुल एक बर्निंग इशू है इस वक्त। जो सिलेक्टेड लोग हैं या जिनको एडमिशन्स मिलते हैं, जिनको जॉब्स मिलते हैं, उनके और जो ओपन कैटेगरी के, ओपन मेरिट के जो ड्रॉप आउट्स हैं, उनके दरमियान कोई नैरो जो है कोई डिफरेंस है मेरिट में, काफ़ी वाइड डिफरेंस है, कहीं 400 और 250, मतलब इस किस्म का जो है फ़र्क है सिलेक्टेड और ड्रॉप आउट्स के दरमियान। तो मुझे लगता है कि रिजर्वेशन के ऊपर जो है सरकार को जो है, चीफ मिनिस्टर साहब को जो है कोई सीरियस इकदाम उठाने की ज़रूरत है। जो सब कमेटी बनाई गई उसका रिपोर्ट भी जो है, उसकी रिपोर्ट अभी पब्लिक नहीं हुई, और साथ ही फिर क्या करेंगे, किस तरह से करेंगे, मतलब रैशनलाइज इसको कैसे करेंगे, अभी कोई, मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई रोड मैप जो है या इसमें जो है किसी हद तक सरकार ने अभी तक कोई सीरियसनेस दिखाई। हाँ, यहाँ फ्लड्स आएंगे, यहाँ अर्थक्वेक्स आएंगे, यहाँ दूसरे मामला जो हैं सरकार को जो है दूसरे चैलेंजेस आएंगे, यहाँ शेलिंग्स भी होंगी, हम एक कन्फ्लिक्ट जोन में रहते हैं, यहाँ और भी चैलेंजेस होंगे। लेकिन इसका कतई ये माने नहीं है कि आप रिजर्वेशन जैसे इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ को जो है आप इसको बैक बर्नर में रखें। तो मुझे लगता है कि ऑन प्रायोरिटी जो सीएम साहब ने जो 6 महीने का वादा किया था, उनको चाहिए कि जल्द अज जल्द वो इस चीज़ को जो है इस चीज़ का अब नोटिस लें। और साथ ही अगर कहीं आपको लगता है कि हमारी जो है, हमारी सरकार अगर बेबस अगर है कहीं, तो मुझे लगता है कि सरकार को चाहिए, सीएम साहब को चाहिए, कैबिनेट को चाहिए कि कम से कम वो एक कोशिश करें, वो लोगों के सामने रखें। सपोज़ अगर हम स्कूल्स की बात करें, जिन स्कूल्स को जो है, जिनकी कमिटीज़ बनाई गई FAT स्कूल्स, तो उसमें मिनिस्टर साहिबा जो है उन्होंने अपनी तरफ से जो है क्लियरिफिकेशन दी। तो मुझे लगता है कि ज़ाती तौर उनको चाहिए था कि वो एक ऑर्डर निकालते। अगर उन्होंने कहा कि जो हमने प्रपोजल दिया था उस प्रपोजल को जो है उसको एक्सेप्ट नहीं किया गया, तो उनको चाहिए था एज मिनिस्टर वो शाम को एक ऑर्डर निकालती कि मैं इस प्रपोजल को या इस ऑर्डर को कैंसिल करती हूँ। उसके बाद वो इम्प्लीमेंट होता नहीं होता, उसमें LG साहब की मतलब एज UT वो उसके हाथ में था या सीएम साहब के साथ में, वो ऑर्डर किसका प्रिवेल होता, मिनिस्टर मैडम का होता या LG साहब का होता, या सिक्योरिटी रिलेटेड अगर उसमें कुछ इश्यूज होते तो वो एक अलग बात है। लेकिन एक कोशिश जो है, मुझे लगता है इलेक्टेड सरकार को जो है एक कोशिश करनी चाहिए। इसी तरह से रिजर्वेशन के ऊपर अगर इनको कहीं खदशा है कि अगर हम इसको रैशनलाइज करेंगे उसके बाद जो है शायद ये प्रैक्टिकली जो है या
بزنس رول میں جو ہے یہ پاسبل نہیں ہے, اس میں جو ہے ہمیں کوئی دقت کا سامنا کرنا پڑے گا. تو مجھے لگتا ہے ایک کوشش ان کو کرنی چاہیے. اس کے بعد کیا ہوگا, ریزلٹس کیا ہوں گے, وہ ایک الگ بات ہے. جو وعدہ کیا گیا تھا کانسٹیٹیوئنسی ڈیولپمنٹ فنڈ 4 کروڑ دینے کا ہر ایک ایم ایل اے کو, کیا وہ ملا, ریلیز ہوا؟ اس پہ آپ لوگ کام کرتے ہیں؟ اس پہ ہم سیٹسفائی ہیں. اس پہ ایک ہی چیز ہے کہ اس میں جو ٹینڈرنگ کا پروسیس تھا وہ ٹینڈرنگ کے بغیر ہوتا تھا, لیکن اب اس میں باضابطہ ٹینڈرنگ ہو جاتا ہے. ٹینڈرنگ پروسیس ہے, لیکن ٹینڈرنگ تو ہونی چاہیے رادر دین کہ کسی کو اپنے منظر نظر آدمی کو آپ دے دیں. ذاتی طور میں نے بھی اس کی مخالفت نہیں کی, لیکن اس میں ایک تھوڑے سے کچھ ایشوز ہیں کہ جو ایم جی نریگا جو ہے, جو اس وقت رورل ایریاز میں جو ایک مین جو اسکیم ہے, نہ صرف روزگار امپلائمنٹ جنریشن کے لیے بلکہ امپلائمنٹ جنریشن کے ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹ میں بھی جو ہے کافی رول رہتا ہے ایم جی نریگا کا. تو اگر ٹینڈرنگ نہیں ہوتی تو شاید کنورجنس کر کے سی ڈی ایف پلس ایم جی نریگا کو اگر ہم مرج کرتے کنورجنس میں جو ہے شاید اور بھی افیکٹو جو ہے ایم جی نریگا اسکیم جو ہے وہ افیکٹو ہوتی, اور شاید ڈیولپمنٹ ورکس جو ہے شاید اس سے زیادہ افیکٹو ہوں گے. یہ میری ذاتی اسسمنٹ ہے. باقی آپ دوسری چیزوں کے لیے ٹینڈرنگ کریں تو یہ ایک اچھی چیز ہے. نوجوان جو پڑھے لکھے ہیں یا جو کارڈ ہولڈرز ہیں, کمپٹیشن ہے اس وقت. جس طرح سے اگر ہم ایک طرف سے کہتے ہیں کہ نہیں آپ ریزرویشن کو ریشنلائز کیجئے, آپ میریٹوریس لوگوں کو جو ہے ان کو آپ آگے کیجئے, ان کو اپنا حق دے دیجئے, تو دوسری طرف سے ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹینڈرنگ مت کیجئے. تو مجھے لگتا ہے یہ کنٹراڈکٹی ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ ایک طرف آپ ایک بات کریں اور دوسری طرف دوسری بات کریں. خورشید صاحب آپ کا شکریہ, آپ تشریف لائے, آج ہمارے مہمان رہے, بہت بہت شکریہ آپ کا. تو ناظرین, یہ تھے شیخ خورشید احمد لنگیٹ سے, ممبر آف لیجسلیٹو اسمبلی, اور یہ آج آپ کے مہمان تھے اور انہوں نے آپ سے کھل کے بات کی اس پروگرام میں. اگلے پروگرام میں ایک اور شخصیت سے آپ کی ملاقات کروائیں گے. تب تک کے لیے اجازت.